बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिजवी आपसे मुखातिब हूँ। आज के इस वीडियो एपिसोड में हम इंजीनियर्स पे बात करेंगे, क्रिएटर्स। ये वीडियो असरार पे मबनी वीडियो है। इसमें सीक्रेट्स, मिस्ट्रीज, कायनात आलम के रमूज और अमीक गहरे मसाइल जो इतने पेचीदा थे नहीं जितना अहले मगरिब के लिए ये पेचीदा हो गए हैं। यूरोप और अमेरिका में इस पे बड़ा इब्हाम है। मॉडर्न एज में साइंस फिक्शन मूवीज का सबसे बड़ा टॉपिक भी यही चल रहा है और साइंटिस्ट इस पे बड़ा खप रहे हैं, मगजमारी कर रहे हैं और इस पे बड़ी लय दे हो रही है। अमूमी तौर पे इंजीनियर्स के बारे में जो नुक्ता नजर पाया जाता है वो ये है कि ये फरिश्ते हैं, ये एंजल्स हैं जो दुनिया की इब्तदा से ही बनी नौ इंसानियत को इल्म, इरफान, शऊर, जिद्दत और साइंस और टेक्नोलॉजी से रूशनास कर रहे हैं, आगाही दे रहे हैं और ना सिर्फ ये बल्कि दुनिया को चला रहे हैं और दुनिया के मामलात में इनका बहुत बड़ा अमल दखल रहा है। ये इंजीनियर्स या क्रिएटर्स या आलीम या एलियंस अब ये इंसानों से उकता चुके हैं। अब इन्हें इंसानों का जंग, जिदाल, लड़ाई, झगड़ा, दंगा, फसाद, कत्लो गारत, किश्तो खून का बाजार जो इंसानों ने गर्म कर रखा है, अब ये इनको पसंद नहीं आ रहा है। अब ये उब चुके हैं, उकता चुके हैं, तो अब ये कत्ले आम करना चाहते हैं इंसानियत का। ये इंसानियत को सफाए हस्ती से मिटा देना चाहते हैं। ये इंसान को तबाह बर्बाद कर देना चाहते हैं। अगर स्पिरिचुअलिटी के एतबार से देखा जाए तो द लीजन मूवी का कॉन्सेप्ट भी यही था और बुक ऑफ डैनियल से जो ये नुक्ता नजर लिया गया, इस स्पिरिचुअलिटी के तौर पे इस तरह बयान किया गया है। लेकिन अगर इसे साइंस के नुक्ता नजर से देखा जाए तो परमेथियस जो 2012 में मूवी आई थी और इसी टाइप की और हॉलीवुड की साइंस फिक्शन बीसियों मूवीज हैं जिनका लुब्बे लुबाब और निचोड़ ये है कि ये क्रिएटर्स, ये इंजीनियर्स, ये एनोनाकी या ये एंजल्स या ये जो भी हैं, ये हमें तबाह करना चाहते हैं, ये खत्म करना चाहते हैं और हमारी जगह कोई नई मखलूक लाके आबाद करना चाहते हैं। हमारे तजर्बा से ये उकता चुके हैं। तो ये एक प्रोपगंडा है जो इनके दिमागों में घुसा हुआ है। इनका प्रोपगंडा खूब चल रहा है, लेकिन ये खुद मखमसे में हैं, खुद फंस चुके हैं, उलझन का शिकार हैं कि हम एक बहुत बड़े बखेड़े को हाथ तो डाल बैठे हैं, अब इनको खुद समझ नहीं आ रही है कि करना क्या है। परमेथियस 2012 में रिलीज हुई। उसमें इन्होंने बहुत से सीन, खास तौर पे इंजीनियर का जो मकालमा था वो 5 सफ़ात पे मुश्तमिल मकालमा, जो स्क्रिप्ट लिखा हुआ था, वो इन्होंने सब कट कर दिया। लेकिन अगर आप ये मकालमा जानना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, इसके बारे में मालूमात हासिल करना चाहते हैं, तो आपको चाहिए कि आप डिलीटेड इंजीनियर डायलॉग फुली ट्रांसलेटेड ये वीडियो आप देख लें। इसमें आपको ये पूरा मकालमा जो है वो मिल जाएगा। अच्छा, अब मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया, ये खुद उलझन का शिकार हो चुके हैं। इनको खुद नहीं पता कि हमने जाना किस तरफ है, हमने मसले को हल किस तरह करना है। एक प्रोपगंडा इन्होंने शुरू किया और खुद उसी में ये उलझे हुए हैं। आप यूट्यूब पे तशरीफ ले आए और यहां पे इलोहेम पे सर्च कर लें कि इलोहेम वाहिद है या जमा है, और बाइबल की, ओल्ड टेस्टामेंट की यानी तौराह की जो पहली सूरा है, पहला चैप्टर है जेनेसिस, किताब आफरीनश, किताब पैदाइश, उसमें पहली आयत से 5वीं आयत के दौरान जो इलोहेम का लफ्ज आता है
یہ واحد ہے یا جمع ہے، اس پہ بہت لیدے ہو رہی ہے، اس پہ بہت زیادہ مسائل پیدا کیے جا رہے ہیں اور ان کو خود سمجھ نہیں آ رہی کہ کرنا کیا ہے۔ تو میں نے عرض کیا کہ میں تو ایک صوفی ہوں اور مکتب اہل بیت اطہار علیہم السلام سے مودت اور ولا رکھتا ہوں اور ان سے فیض علمی حاصل کرتا ہوں، تو میرے لیے تو یہ کوئی پریشان کن چیز ہے نہیں اگر حمید الدین کرمانی، جنہیں حجت العراقین کہا جاتا ہے، اگر آپ ان کی تعلیمات کا مطالعہ کر لیں، ان کے قصہ آدم کو پڑھ لیں، یا ابو یعقوب سجستانی جو دعات اسماعیلیہ سے ہوئے ہیں، اور یہ حمید الدین کرمانی بھی اسماعیلیہ مکتبہ فکر کے صوفی، عارف اور بہت بڑے فلسفی تھے، انہوں نے یہ سارا مسئلہ پیچیدہ جو تھا اسے حل کر دیا، اور شیخ اکبر سیدنا محی الدین ابن عربی کے رسالہ سر الاسرار میں جو قصہ آدم بیان ہوا ہے، یا ان کی کتاب بیزل آف دا وزڈم میں، فصوص الحکم میں جو فص آدم میں انہوں نے یہ سارا معاملہ ہے اسے حل کر دیا۔ اس کے علاوہ تفسیر روح البیان میں عارف کامل اسماعیل حقی بروسوی نے پہلی جلد میں ہی یہ سارا مخمصہ اور ابہام اس کو ختم کر دیا ہے۔ تو میں تو یہ چاہوں گا کہ اگر آپ پرمیتھیس کو دیکھ چکے ہیں اور اینوناکی پہ ریسرچ کر رہے ہیں اور ایلینز اور انجینئرز اور کریٹرز کے بارے میں آپ پریشان ہیں، تو میں آپ کو قرآن سے دعوت دیتا ہوں۔ دیکھیے، میں نے آپ کی خدمت میں پہلے عرض کیا کہ یہ جو انجینئرز ہیں یہ تباہ کرنا چاہتے ہیں موجودہ انسانیت کو، یہ پروپگنڈا چل رہا ہے، اور یہ انسانوں کی جگہ کسی نئی مخلوق کو لا کے آباد کرنا چاہتے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو ہم قرآن کریم فرقان حمید میں نگاہ ڈالتے ہیں۔ دیکھیے، قرآن ہر زمانے کی کتاب ہے، اور الف لام میم ذالک الکتاب، یہ جو الکتاب ہے، یہ بک ہے، یہ کائنات کی ہارڈ ڈسک ہے، یہ کائنات کا سپریم کمپیوٹر ہے، اور کائنات عالم کے تمام علوم الکتاب میں، دا بک میں موجود ہیں، اور کائنات کی تمام اسرار و رموز کو قرآن احاطہ کیے ہوئے ہے، اور یہ اس دنیا کی کتاب نہیں ہے، یہ خالق کائنات کی کتاب ہے، خلاق مطلق کی کتاب ہے، کریٹر اور خالق کی کتاب ہے، تبارک اللہ احسن الخالقین کی کتاب ہے۔ تو سب سے پہلے سورہ قاف کی آیت نمبر 38 میں، قاف قرآن کا 50واں چیپٹر ہے، اور اس کی جو آیت نمبر 38 ورس، اس میں خالق ارشاد فرماتا ہے وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُغُوبٍ، اور تحقیق یقیناً ہم نے آسمانوں اور زمینوں اور ان کے درمیان جو کچھ بھی ہے اسے 6 ایام میں، یہ 6 ایام اللہ کے 6 ایام ہیں، یہ 6 ادوار ہیں، 6 ایج ہیں، 6 ایام میں پیدا کیا، ٹھیک ہے۔ وَمَا مَسَّنَا مِن لُغُوبٍ، اور ہم تھکے نہیں۔ تو اس پہ تھوڑا سا سوچ بچار کرنے کی ضرورت ہے کہ خالق کائنات رب متعال تو جسم ہی نہیں رکھتا، تو وہ یہ کیوں فرما رہا ہے کہ ہم نے 6 دنوں میں آسمانوں اور زمینوں اور ان کے درمیان جو کچھ ہے اسے بنایا اور ہم تھکے نہیں؟ کیا اللہ کے ساتھ کوئی جسم والے تھے؟ اب دیکھیے، اگر آپ سورہ یاسین میں یہ پڑھیں تو اللہ ارشاد فرماتا ہے اِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ۔ اِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى، بے شک ہم مردوں کو زندہ کر دیتے ہیں، وَنَكْتُبُ، اور ہم لکھ رہے ہیں، مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ، جو تم کر چکے ہو اور جو کر رہے ہو یہ ہم لکھ رہے ہیں، تمہارے اعمال ہم لکھ رہے ہیں۔ حالانکہ جو اعمال لکھے جا رہے ہیں وہ کرامن کاتبین کے ذریعے لکھے جا رہے ہیں۔ خالق کائنات قرآن میں ارشاد فرماتا ہے کرامن کاتبین،
यअलमून मा तफ़अलून, किरामन कातिबीन, जो तुम करते हो या करोगे वो जानते हैं, उनके पास इल्म है। जो तुम्हारे कंधों पे बैठे हुए हैं वो तुम्हारे अमाल लिख रहे हैं। तो लिख तो किरामन कातिबीन रहे हैं, लेकिन अल्लाह इरशाद फरमाता है नक्तुबु, हम लिख रहे हैं। यानी अल्लाह जब फरिश्तों के जरिए कोई काम करवाए, किसी वास्ता और वसीला के जरिए जब कोई काम करवाए, तो उसमें अल्लाह हम का लफ्ज इस्तेमाल फरमाता है। कुरान में अल्लाह ने मुतअद्दिद मकामात पे नाहनो का लफ्ज इरशाद फरमाया। वो कुरान में इरशाद फरमाता है नाहनो अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, हम तुम्हारी रगे शाह से भी ज्यादा करीब हैं। तो जाहिर है खुदाए वहदहू ला शरीक अपनी ताजीम, अपनी अजमत, अपनी बड़ाई के लिए भी हम का लफ्ज इस्तेमाल फरमाता है, लेकिन जब वो वास्ता और वसीला के जरिए काम करता है तो उसमें भी वो हम का लफ्ज इरशाद फरमाता है। तो इस बात को मद्देनजर रखना बहुत जरूरी है। तो यही पैगाम उसने कुरान की सूरह काफ की आयत नंबर 38 में दिया है। तो ये जो इंजीनियर्स हैं, इनको इंसानियत से एक दुश्मनी है और ये इंसानों से उकता चुके हैं, इंसान के कत्लो गारत से ये परेशान है। अच्छा, ये जिक्र कुरान में भी मौजूद है। जब मलाइका मुकर्रबीन से खालिक कायनात ने मुशावरत की और आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिलाफत की बाबत मलाइका से सवाल पूछा, तो मलाइका ने जनाबे खुदाबंदी को यह जवाब दिया, क़ालू अतजअलु फ़ीहा मन युफ़सिदु फ़ीहा व यस्फ़िकु दिमा व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक। परवरदिगार, तू इस इंसान को तखलीक फरमा रहा है। अतजअलु फ़ीहा मन युफ़सिदु फ़ीहा, जो जमीन में जाके फितना और फसाद करेगा, व यस्फ़िकु दिमा, और खून बहाएगा, कत्लो गारत करेगा, खून रेजी करेगा। व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिक, हम तेरी हमद और तेरी तस्बीह करने वाले हैं, हम काफी नहीं है। व नुक़द्दिसु लक, हम तेरी तक़दीस करते हैं, तेरी तमजीद करते हैं, तेरी सिफ़्त व सना करते हैं, तेरी इबादत करते हैं, क्या हम काफी नहीं है? तो ये इंजीनियर्स जिन्हें इंसान की तख्लीक पे ही एतराज था, कुरान इसके बारे में बात कर रहा है। तो ये साइंस फिक्शन मूवीज ये क्या बयान कर रहे हैं, ये क्या कहना क्या चाहते हैं, ये क्या साबित करना चाहते हैं? तो फरिश्ते तख्लीक इंसानियत से पहले ये जानते थे कि ये जो इंसान है, इसकी तीनत में, इसकी तबा, इसकी नफ्सियात में, इसके शाकिला में दंगा फसाद, कत्लो गारत और फितना गरी है। फरिश्ते ये पहले से जानते थे। तो कुरान के इस मजमून से बखूबी अंदाजा लगाया जा सकता है कि दो ही बातें हैं, या तो इंसान बनाने का तजर्बा पहले भी कहीं हो चुका था और इंसानियत के आमाल फरिश्तों के सामने थे, इसलिए फरिश्ते खालिक कायनात की बारगाह में अर्ज कर रहे हैं कि परवरदिगार, ये जो तू इंसान बनाने जा रहा है ना, ये तो कत्लो गारत करेगा। तो इससे एक तो ये मालूम होता है कि इंसान पहले कहीं बनाया गया और फरिश्ते इंसान की तबा, उसकी नफ्सियात, उसके किरदार से पहले से वाकिफ थे, ये तजर्बा पहले कहीं हो चुका था। या फिर दूसरी बात ये समझ में आती है कि जो मालाकूत थे, इंजीनियर्स, फरिश्ते, उनको मालूम था, उनके पास इल्म गैब था, जैसा कि खालिक कुरान में इरशाद फरमाता है किरामन कातिबीन यअलमून मा तफ़अलून, जो तुम्हारे कंधों पे बैठे हुए हैं वो जानते हैं तुम क्या कर रहे हो और क्या करोगे। उनके पास पहले से ये इल्म होता है। तो इन चीजों पे भी गौर करने की जरूरत है। अब जो साइंस फिक्शन मूवीज में क्रिएटर्स के बारे में और एलियन के बारे में, आलीन के बारे में, इंजीनियर्स के बारे में जो नुक्ता नजर जैसा कि प्रोमेथियस में बयान किया गया और दीगर जितनी भी एलियन मूवीज हैं, वो ये बयान करती हैं कि एलियंस जो हैं वो इंसानों से उकता चुके हैं, उब चुके हैं और इनके कत्लो गारत, दंगा फसाद से तंग आ चुके हैं और वो अब इंसानों की जगह कोई नई मखलूक लाना चाहते हैं। तो क्या कुरान
اس کے بارے میں بات نہیں کرتا ہے؟ قرآن کریم فرقان حمید میں اس کے حوالہ سے متعدد مرتبہ بات ہوئی ہے، کئی بار۔ خلق جدید قرآن کا ایک بہت بڑا موضوع ہے اگر اس پہ بات کی جائے، خاص طور پہ سورہ ابراہیم کی آیت وافی ہدایت نمبر 19 اور سورہ فاطر کی آیت نمبر 16، جس میں خالق ارشاد فرماتا ہے ان یشاء یذہبکم، اگر میں چاہوں تو تمہیں لے جاؤں، وَيَأْتِ بِخَلْقٍ جدید، اور تمہاری جگہ نئی مخلوق کو لا کے آباد کر دوں۔ ان یشاء یذہبکم وَيَأْتِ بِخَلْقٍ جدید، تمہاری جگہ نیو کریشن میں لا کے آباد کر دوں۔ اچھا، انجینئرز کے بارے میں اور یہ جو کریٹرز ہیں ان کے بارے میں اگر آپ قرآن میں غور و خوض کرنا چاہتے ہیں تو قرآن کھلا ہے، آپ کے سامنے ہے، آپ اس کو پڑھ لیجئے۔ سورہ مومنون اس کی 14ویں آیت کے بالکل آخری حصہ میں خالق ارشاد فرماتا ہے فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ۔ اس پہ آپ غور کریں، اس کی آپ تشریح کریں، اس کے آپ اردو تراجم کو سمجھیں۔ اسی طرح سورہ صافات آیت نمبر 125، یہاں پہ خالق کائنات نے زمانہ جاہلیت میں اور اس سے بھی پہلے قدیم زمانوں کے انسان کا جو عقیدہ تھا کریٹرز کے بارے میں، انجینئرز کے بارے میں، اسے واضح طور پہ بیان کر دیا ہے۔ خالق ارشاد فرماتا ہے اتدعون بعلا، تم بال کو پکارتے ہو، تم اینوناکی کو پکارتے ہو، تم دیوتا بال کو پکار رہے ہو، اس کے سامنے رونا دھونا پیش کرتے ہو، اس کے سامنے اپنی دعائیں اپنی حاجات پیش کرتے ہو، تم بال کو گاڈ سمجھتے ہو۔ وَتَذَرُونَ، اس کے سامنے رونا دھونا اور چیخ پکار کرتے ہو، اور اس کے بارے میں تم سمجھتے ہو احسن الخالقین، اور وہ بیسٹ کریٹر ہے اور انجینئر ہے۔ ایسا نہیں ہے۔ تو یہ دو آیات جو ہیں یہ آپ کے لیے بہت بڑا سبق لیے ہوئے ہیں اگر آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ تم بال سے فورسیک کرتے ہو، اسے بیسٹ آف کریٹرز سمجھتے ہو، اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ تو اگر آپ یہاں تک میرے ساتھ آ گئے ہیں تو اب یہاں ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے، وہ کریٹڈ انجینئرز، اگر انسانوں کو انجینئرز نے بنایا ہے تو انجینئرز کو کس نے بنایا ہے؟ ابھی تو میں پہلے نقطہ نظر پہ بات کر رہا ہوں نا، کہ ایک نقطہ نظر یہ ہے کہ یہ جو انجینئرز ہیں یہ اینجلز ہیں اور یہ انسانوں کو تباہ کرنا چاہتے ہیں، جیسے اسپرچویلٹی کے طور پہ بک آف ڈینیل سے یہ نقطہ نظر لے کے دا لیجن مووی بنائی گئی، اور سائنس فکشن میں اس کو سمجھانے کے لیے سائنسی نقطہ نظر سے پرمیتھیس بنائی گئی، اور یہ پروپگنڈا جو ہے اسے عام کیا گیا، اور خود اس مخمسے میں یہ بیچارے پھنسے ہوئے ہیں۔ وہ کریٹڈ انجینئرز کو کس نے بنایا؟ اس مسئلہ کو حل کرنا اتنا کوئی پیچیدہ نہیں ہے۔ حمید الدین کرمانی حجت العراقین جو فلسفی صوفی دعات اسماعیلیہ اسلام کے عظیم فلاسفہ میں سے یہ نامور شخصیت، ان کے قصہ آدم میں یہ سارا پیچیدہ مسئلہ حل ہو چکا، لیکن سب سے عظیم قول سیدنا امام علی ابن ابی طالب کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کا قول ہے، جسے احتجاج طبرسی میں روایت کیا گیا، بہار الانوار میں روایت کیا گیا، اور دیگر مکتب اہل بیت اطہار علیہ السلام سے تعلق رکھنے والے ثقہ مورخین نے اسے امام علی سے روایت کیا۔ نہج البلاغہ میں مولا کائنات کا یہ جملہ موجود ہے، نحن ثناء ربنا والخلق بعد ثنائنا، اور بعض روایات کے مطابق نحن ثناء اللہ والخلق بعد ثنائنا۔ اس پہ غور و خوض کرنے کی ضرورت ہے۔ رسالہ سر الاسرار میں شیخ اکبر محی الدین ابن عربی نے اندلسی حاتمی نے مولا علی کے اس قول کو نقل کیا ہے۔ تو میرے خیال میں کوئی ابہام پھر باقی رہنا نہیں چاہتا۔ جو مومنین ہیں، جو مولا کائنات امیر المومنین سیدنا امام علی ابن ابی طالب سے مودت اور ولا رکھتے ہیں،
ان کے لیے یہ کوئی پیچیدگی نہیں ہے، ان کے لیے یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔